बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। एक नहीं, तीन बड़ी खबरें हैं। एक खबर तो ये है कि ईरान ने अमेरिका की कोई ऐसी रग जो है वो अपने कंट्रोल में ले ली है, जिसके बाद ईरान ने अमेरिका को वार्निंग दे दी है कि 24 अरब डॉलर टेबल पे रखो वरना तबाही के लिए तैयार हो जाओ। नाज़रीन, आखिर किस किस्म की कमजोरियां अमेरिका की ईरान के पास आ चुकी हैं और बहरा अहमर, बहरा रूम, बाबुल मंदब और कहां कहां पे मुकम्मल तौर पे नाकाबंदी का ऐलान किया गया, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा हंगू में एक बड़ी खौफनाक तबाही का मंसूबा नाकाम हो गया है। जबकि नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है और उन्होंने भी अमेरिका को हिला के रख दिया। कुछ नए इंकशाफात आए और साथ ही इस्तीफा भी दे दिया है। बरतानवी जो मीडिया उसकी जानिब से क्या कहा जा रहा है, इसके तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जिन्होंने आज स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि ईरानी इस वजह से मुआहदा नहीं कर रहे कि वो बड़े ब्रेव हैं, वो बड़े गैरतमंद हैं, वो बड़े जुर्रतमंद हैं या उन्होंने जंग जीती हुई है, बल्कि इसलिए मुआहदा करें क्योंकि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। ये अमरीकी सदर की जानिब से स्टेटमेंट दी गई है। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, जो ईरान की पासदारानी इंकलाब के अहम तरीन लीडर हैं जनरल मोहसिन रज़ाई, उन्होंने CNN को एक इंटरव्यू दिया है। उस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने सारा कच्चा छठा खोल दिया। नाज़रीन, ईरान ने वाज़ेह तौर पे अमेरिका को वार्निंग दिया। उन्होंने कहा कि अगर बातचीत करना चाहते हो, अगर कोई मामला को आगे बढ़ाना चाहते हो तो टेबल पर 24 अरब डॉलर रख दो। उन्होंने कहा यह अमेरिका के लिए बड़ी रकम नहीं है, लेकिन कि हमारे साथ बातचीत का इम्तिहान है, एतमाद का इम्तिहान है, तो ये 24 अरब डॉलर टेबल पे रखो। और वैसे भी ये तुम कोई एहसान नहीं करोगे, ये ईरान के अपने पैसे हैं, अमेरिका के नहीं है, तो ये 24 अरब डॉलर रखोगे तो बात आगे बढ़ेगी। अदरवाइज उन्होंने कहा कि अमेरिका ने अगर नाकाबंदी हमारी जारी रखी तो याद रखो कि हम न सिर्फ ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है ये तो मुकम्मल तौर पर हमारे कंट्रोल में, इसके बाद हम बाबुल मंदब को बंद करेंगे, बहरा अहमर को बंद करेंगे और फिर हम इस जंग को बहरा रूम तक लेके जाएंगे और अमेरिका को इतना बड़ा नुकसान पहुंचाएंगे, इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाएंगे जिसके बारे में इसने सोचा भी नहीं होगा। इसको अंदाजा ही नहीं है कि हम इनके खिलाफ क्या कार्रवाई करने जा रहे हैं। नाज़रीन, लगता यह है कि ईरान के पास वो तमाम तर अंदरूनी इतलात पहुंच चुकी हैं कि अमेरिका अंदरूनी तौर पे खासा कमजोर हो चुका है और अमेरिका ईरान के साथ आगे नहीं बढ़ना चाह रहा, क्योंकि इस वक्त जो उनकी कांग्रेस है उसने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो इख्तियारात हैं जंग के हवाले से वो खासे महदूद कर दिए। और महदूद करने के साथ साथ उन्होंने जो सबसे बड़ी और अहम चीज है वो ये की है कि अगर ईरान के साथ मुआहदा नहीं होता तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मुआवजा होगा और इसका मतलब ये है कि वो ओहदा सदारत से हटाए जा सकते हैं। और इस सिलसिले में कुछ तैयारियां भी रिपब्लिकन तक की जानिब से की जा रही हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक दर्द सर बन चुके हैं, खासतौर पर मशरिक़ वुस्ता के हवाले से पॉलिसीज की वजह से। अच्छा खासा चलता हुआ निज़ाम जो है उसको शायद मिस इन्फॉर्मेशन की वजह से या फिर मिसगाइड करने की वजह से वो सारे का सारा उलट कर रख दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि यूरोप ने उनसे मुंह मोड़ लिया। अरब ममालिक अब जो है वो अपना दिफा के हवाले से अलग अलग से प्लानिंग कर रहे हैं, तो अमेरिका को इस वक्त हर तरफ से छुट्टी होती दिखाई दे रही है। जो पुतिन है उसका और ज़ेलेंस्की का रब्ता हुआ है और उसमें ज़ेलेंस्की ने कहा जी बैठ के हम मसाइल का हल निकालते हैं। तो मतलब अमेरिका ने जहां जहां पे आग लगाने की कोशिश की थी या फिर जलाई थी आग, वो सारी की सारी बुझ रही है और अमेरिका का जो मंसूबा था वो नाकाम हो रहा है। और अमेरिका को अगर ये जंग के अंदर आना पड़ गया तो नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ेगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, बरतानवी मीडिया की जानिब से क्लेम किया जा रहा है कि जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो सेक्रेटरी हैं, चीफ सेक्रेटरी हैं और ये खास तौर पर सिक्योरिटी के हवाले से अहम तरीन उमूर जो है वो संभालती हैं और 2015 से जो इलेक्शन मुहिम थी उस वक्त से ये डोनाल्ड ट्रंप के साथ हैं और अभी जो है वो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और इस्तीफा देने की वजह क्या बताई गई, ये जो सुजी वेल्स है उनकी जानिब से
انہوں نے کہا جی کہ مجھے انسلٹنگ بیہیویئر جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے انسلٹنگ بیہیویئر اور اس کے بعد جو وہاں پہ ہراسمنٹ ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے، اس کی وجہ سے انہوں نے کہا جی کہ میں اب مزید اس ٹیم کا حصہ نہیں رہ سکتی۔ جس کے بعد ناظرین اندرونی طور پہ جو غیر معمولی طور پہ چیزیں ہیں وہ ایکسپوز ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ اندر کھاتے کچھ نہ کچھ بڑی گیم چل رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی لوگ جو ہیں وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا شروع ہو گئے۔ اس سے پہلے ناظرین جو کم از کم ان کی 6 انٹیلیجنس ایجنسیوں کی چیف تھیں انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو حالیہ اقدامات ہیں ان کی وجہ سے امریکنز جو ہیں اندرونی طور پہ کافی زیادہ پریشان بھی ہیں اور کافی زیادہ اس سے مختلف موقف رکھتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان کے حوالے سے اس وقت کچھ تازہ ترین اطلاعات آ رہی ہیں۔ پاکستان نے ناظرین ایران کے ساتھ رابطہ کیا ہے اور ایران نے پاکستان کو بالکل واضح بتا دیا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اس وقت ہمارے چنگل میں پھنس چکا ہے۔ امریکہ کی حالت کے حوالے سے ہمیں اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا، اور ناظرین لیری جانسن نے تو کل یہ تک کہا تھا، جو سابق انٹیلیجنس چیف ہیں ان کے، انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان اور ایران نے ایک ہوا کے اندر تیر چھوڑا ہے کہ اگر امریکہ نے معاہدہ نہیں کیا، جنگ بندی نہیں کی، تو پھر ہم جو ہے وہ جوہری ہتھیار حاصل کریں گے۔ اب سب کو پسو پڑے ہوئے کہ یہ جوہری ہتھیار کس سے حاصل کر سکتا ہے، آلریڈی تیار، یا پھر ایران کے پاس، جو لیڈی جانسن ہے ان کے مطابق تو ایران کے پاس تقریباً 3 کے قریب ایٹم بم موجود ہیں جو کہ انہوں نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، اور اس کا جو تجربہ ہے ہو سکتا ہے وہ میدان جنگ کے اندر کریں۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان کے حوالے سے کچھ عام ترین خبریں آج ناظرین، خیبر پختونخوا کا علاقہ ہنگو جو ہے وہ ایک بڑی اور خوفناک تباہی سے بال بال بچ گیا۔ ناظرین سینکڑوں کلو گرام دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ سڑک کنارے نصب کیا گیا تھا، IEDs جنہیں کہا جاتا ہے، اور ان کے ذریعے سویلینز کو نشانہ بنا کے، فوجی جوانوں کو نشانہ بنا کے بہت بڑے پیمانے پر تباہی کا منصوبہ آج ناکام بنا دیا گیا ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جانب سے فوری طور پر ان IEDs کو ناکارہ بنا دیا گیا، اور ایک بڑے ہی خطرناک اور خوفناک حملے سے آج پاکستان بچ گیا ہے۔ یہ ناظرین بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے کہ اس وقت دہشت گردوں کی بڑی تعداد جو پاکستان کے مغربی بارڈر پر اکٹھی ہو رہی ہے، نہ صرف وہ پاکستانی بارڈر کے نزدیک خندقیں کھود رہے ہیں، بلکہ پاکستان پر حملہ ور ہونے کے لیے وہ جدید ترین ٹیکنالوجی جو ہے اس کا استعمال بھی سیکھ رہے ہیں، جیسا کہ ڈرونز، حملہ ور ڈرونز جو ہیں ان کو اڑانا، کامکازی ڈرونز جو ہیں ان کو اڑانا۔ بھارت جو ہے وہ بالکل وہی ماڈل جو اپنی فوج میں امپلیمنٹ کر رہا ہے، وہی ماڈل جو ہے وہ افغان طالبان کے ساتھ مل کے تو جو دہشت گرد ہیں ان کے ساتھ ان کے اوپر اپلائی کر رہا ہے، اور ان کو پراپر طریقے سے ٹریننگ بھی دی جا رہی ہے پاکستان کے خلاف۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ پاکستان اس وقت عالمی معاملات، جو بڑے معاملات ہیں ان کو حل کرنے سے توجہ سائڈ پہ ہوتی ہے، تو پھر پاکستان ان معاملات سے نمٹے گا۔ اس وقت صورتحال خاصی کشیدہ ہے۔ پاکستان کی جانب سے جو نوا گراموں کو بڑی تعداد میں واپس بھیجنے کا اعلان کیا گیا، تو اس کے بعد سے ان کو آگ لگی ہوئی ہے کہ پاکستان کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔